बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दुख बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बुध का दिन है और आज आप दोस्तों को सीज़न 2024 के लिए ना मेरे प्यारे भाई 40 बकरों की लाट आपको दिखानी है, ना 30 बकरों की लाट दिखानी है, ना 20 बकरों की लाट दिखानी है। आज शौकीन दोस्तों के लिए और गरीब भाइयों के लिए सिर्फ मैं आज आपको 11 बकरे दिखाने वाला हूँ। तो मेरे प्यारे भाई बकरे ऐसे हैं, आपने मेरी जितनी भी यूट्यूब पर वीडियो देखी होगी ना, आज इस तरह के बकरे आपने नहीं देखी होंगी। लेकिन मेन चीज़ है मेरे प्यारे भाई, हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि मेरे प्यारे भाई बकरे भी अच्छे हों और रेट भी जो है ना मैंने सस्ता करके देना है। आज इसमें हर नस्ल के बकरे 11 बकरों की लाटें। जो भाई भी दोस्त खुश नसीब होगा आज की मेरी इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएगा। अगर इस तरह के आप बकरे सीज़न के लिए अपनी कुर्बानी के लेते हैं, जब आप माशाल्लाह इनके ऊपर मेहनत करेंगे पालेंगे तो आपने मुझे दुआएं देनी है कि खलील भाई आपने बकरे हमें प्यारे दिए थे। अगर आप फार्म करना चाहते हैं या सीज़न लगाना चाहते हैं, 40-50 बकरा ना लिया करें, कम से कम आप इस तरह के, आज मैं 10-11 बकरे दिखा रहा हूँ, इस तरह के पालेंगे मेहनत करेंगे तो आपकी मेरे प्यारे भी मेहनत ज़ाया नहीं होगी। जिस भाई को भी चाहिए कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भी रब्ता नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई अदील का होगा। जल्दी से आपने रब्ता करना है तो ये बकरे आपको मिल जाएंगे। और मेरा फ्रंट कैमरा से वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ क्या होता है, क्योंकि आप दोस्तों को पता चल सके जो सच में बंदा वीडियो बना रहा है वो ये क्या हो रहा है। आजकल मेरे पर अभी आपको पता ऑनलाइन में काफ़ी सारा फ्रॉड हो रहा है, तो बराई मेहरबानी कर आप खुद भी फ्रॉड से बचें और दूसरे दोस्तों को भी बचाएं। हर वीडियो मैं की बात करता हूं क्योंकि मेरे पर भी आए दिन हमें दोस्त कॉलें करते हैं कि खलील भैया हमने इतना पैसा भिजवाया था हमारा खा गए। तो किसी से भी आप ऑनलाइन जाने वाले सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे बात करें और दूसरे नंबर पे ईदी पैदा जायज़ केस के चक्करों से आप दूर रहें, बैंक अकाउंट में भिजवाएं पैसे और वीडियो कॉल पे लाजमी बात क्या करें कि सच में बंदा वो ये क्यों रहे। बाकी आपको वीडियो बाई कैमरे दिखाता हूँ और इनका रेट भी आपको बताता हूँ और आप लेते हैं तो इनमें क्या मुनाफा और इनमें क्या खर्चा है, पूरी मालूमातों की रिक्वेस्ट आपसे एक ही है मेरे प्यारे भाई, वीडियो मुकम्मल देखनी है। खुराक के बारे में भी आपको बताऊंगा, वैक्सीनेशन के बारे में, हर चीज़ की मेरे प्यारे भी आपको सर्विस और सहूलत देंगे। पहले आप बकरे चेक करें। ये है माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई कुल टोटल 11 बकरों की लाट है। आज मैंने 30 बकरों की लाट में से छांटी करके सिर्फ माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई मैंने 11 बकरे निकाले हैं। आज मैंने कहा ऐसे बकरे दिखा रहा हूँ जब आप रेट सुने अपना दिल खुश करें। और मेन चीज़ है मेरे प्यारे भाई, आप इन बकरों की क्वालिटी आप चेक कर लें। और कम से कम जो मेरे प्यारे भी इसमें छोटा बकरा है ना वो 9 महीने का है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है माशाल्लाह मेरे प्यारे भी 10 माह के बकरे हैं। और आज मुझे तकरीबन 1 हफ्ता हो गया था मैंने बकरों की वीडियो नहीं लगाई थी, तो आप दोस्तों में काफ़ी कमेंट और कॉलें कर रहे थे खलील भी आपकी बकरों की अच्छी सी लाट दिखाएं। और चंद जो ऐसे बकरे ना मैंने आपको एक एक करके भी दिखाने हैं ताकि मेरे प्यारे भी आपको उनकी सही माने में क्वालिटी समझ जा सके। अगर आप मेरे फार्म पे चाहते हैं या जानवर कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं, मेरे प्यारे भाई कोई बकरा बीमार होगा, कोई कमज़ोर होगा, कोई नुक्स वाला होगा, कोई बीमार होगा वो मेरा होगा। आप पाकिस्तान में जितनी भी मंडियाँ हैं, जितने भी गोट फार्म है पाकिस्तान में, आप मेरे प्यारे भाई सबकी वीडियो देखें, सबका रेट चेक करें। इंशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई जिस तरह का रेट आपको खलील गोट फार्म पे ऊपर मिलेगा ना, इस तरह का रेट आपको कोई भी गोट फार्म वाला नहीं देगा। सारे माशाल्लाह से डबल हड्डी के बच्चे हैं। अगर आप 24 का सीजन लगाना चाहते हैं अपनी कुर्बानी के लिए खुद जब तैयार करेंगे तो इसमें मेरे प्यारे भी आपको सवाब मिलेगा। और ये देखें डबल हड्डी की मेरे प्यारे भी पहचान क्या करनी है, ये टांगे भी आप इस बकरे की चेक करें, ये प्योर नागरा बीतल सहीवाल का बकरा है। और ये माशाल्लाह से ब्लैक बीतल, और आप कहीं से भी जानवर लेते हैं ना मेरे प्यारे भी, ये तोता फेसा बकरे का चेक करें, ठीक है, छोड़ दे भैया भी। और इसके अंदर मेरे प्यारे भी शौकिया मैंने बकरे डाले, 2 मैंने इसमें डाल दिए बकरे राजनपुरी गुलाबी और 9 बकरे जो ना कलर वाले डालें, जिसके अंदर एक नागरा बीतल है, एक अबलक प्रिंट है और एक ब्लैक बीतल है और एक शेरा प्रिंट है। मुख्तलिफ नस्ल के मैंने कहा बकरे आपको दिखाता हूँ। जब आप इनका मेरे पर अभी रेट सुने, पहले नंबर पे आप एक लाइक कर दें, दूसरा कमेंट में ये लाजमी करना है आप ये मेरी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं, तीसरा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पे शेयर आप दोस्तों ने ज़रूर करना है। अच्छा दोस्त कहते हैं यार आप 11 बकरे दिखा रहे हो, मेरे पर भी हर बंदा 40-50 बकरा ख़रीदारी नहीं कर सकता, सिर्फ मैं 11 बकरे दिखा रहा हूँ क्योंकि हर बंदा मेरे पर भी ख़रीदारी करे। अगर आप मेरे फार्म पे आके और बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियाँ लेना चाहते हैं, मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं या बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं,
ادھر خلیل گوٹ فارم پہ آپ میرے پیارے بھائی جب وزٹ کریں گے انشاءاللہ سے میرے پیارے بھی آپ کو ہر کوالٹی کا مال ملے گا، اور ریٹ جو نا جیسا آپ سوچ کے گے نا ویسا ہی آپ کو میں ریٹ دے دوں گا، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ اچھا دوست کہتے ہیں یار ہمیں لوگ سستے بکرے دیتے ہیں، چھوڑ دیں بھائی ابھی سستے بکرے دیتے ہیں، یہ بیتل کی پہچان کر لیں۔ اگر آپ دوست یہ لاٹ لینا چاہتے ہیں نا، لاٹ میں میرے پیارے بھائی میں نے آپ کو ایک ریٹ کر کے دینا ہے، اگر آپ اس میں سے 2 لینا چاہتے ہیں ان کا ریٹ الگ ہوگا، اگر 5 لیں گے ان کا ریٹ الگ ہوگا، جو لاٹ کا ریٹ ہوگا نا وہ آپ کو میں نے ایک ہی کر کے دے دینا، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ 9 سے 10 ماہ کے یہ ماشاءاللہ سارے بکرے ہیں، اور ان کی جو میرے پیارے بھائی فائنل قیمت ہے صرف اور صرف یہ آپ کو 3,30,000 روپے کی میرے پیارے بھائی پوری لاٹ دیں گے۔ فی بکرا دے رہا ہوں میرے پیارے بھائی 30,000 روپے کا صرف اور صرف۔ اس میں 35,000 روپے والے بکرے بھی ہیں اور 38 والے بھی ہیں، 32 والے بھی ہیں۔ لاٹ میں بار بار کہہ رہا ہوں آپ کو میرے پیارے بھائی 30,000 روپے کے ساتھ دیں گے۔ اس سے اگر آپ دوست کہیں گے نا 5 روپے بھی کم کریں گے نا پھر بھی نہیں کریں گے، تو یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ پھر آپ کمنٹ کرتے نا کہ خلیل بھائی ہمیں اس میں سے 1 یا 2 بکرا دے دیں، 1-2 بکرا دوں گا، لیکن ان کا ریٹ آپ کو یہ بلیک بیتل بکرا نا یہ اکیلا 40,000 روپے کا ہے، یہ اکیلا 35,000 روپے کا ہے، لاڈ میں آپ کو 30,000 کے ساتھ دھماکے دار میری آفر ہے۔ جلدی رابطہ کریں گے تو میں آج آپ کو سمجھوں گا میرے پیارے بھائی خوش نصیب بندہ ہوگا۔ اگر آپ 40-50 بکرا لینے سے بہتر ہے آپ 10 بکرے پالنا، اچھی کوالٹی ہوگی۔ آپ جب محنت کریں گے تو آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی، 2 گلا ٹیڈی مال لیں گے محنت کریں گے وہ آپ کی محنت ضائع ہوگی، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ اور جتنے بھی میرے فارم پہ بکرے بکری ہوتے ہیں میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں، اور آپ کو میرے پیارے بھائی ویکسین وغیرہ بھی ماشاءاللہ کروانے کی ضرورت نہیں ہے، سارے ڈبل ہڈی کے موٹے تازے بکرے۔ اور میرے پیارے بھی ایک لاسٹ میں آپ سے بات یہ کر دیتا ہوں میرے پیارے بھی، اگر آپ نے فارم بنا لی ہے نا اپنی جگہ کے اوپر تو یار برائی مہربانی کر کے آپ جو نا میرے سے مشورہ لے لیا کریں کہ خلیل بھائی ہم کون سی بکریاں پالیں گے ہمیں فائدہ زیادہ آئے گا اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے، کیونکہ میرے پیارے بھی ہمارا جو بکریوں کا کام کاروبار ہے نا دادا پر دادا سے ہے۔ اگر آپ میرے سے مشورہ کر کے فارمنگ کریں گے میں نے خوراک کے بارے میں بھی آپ کو بتانا ہے، ویکسین کے بارے میں بتانا ہے۔ اگر آپ میرے سے فارمنگ کر کے جانور لیں گے انشاءاللہ 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ کامیاب ہوں گے۔ میرے پر بھی پیسے آپ نے صرف لگانے، ایک بار اچھی چیز خریداری کریں گے، اگر آپ بیچنا چاہتے ہیں قربانی پہ تو بیچ بھی سکتے ہیں، اگر اپنی قربانی کے لیے رکھیں گے تو تیاری کریں گے تو انشاءاللہ بکرے نہیں یہ اللہ کے حکم سے بچڑے بنیں گے۔ اور ایک دفعہ دوبارہ بھی آپ کو چلا دیں، اور اگر آپ دوست میرے پیارے بھائی یہ بکرا میں آپ کو دے رہا ہوں 30,000 روپے کا، تھوڑا سا ان کا فائدہ جان لیں، 30,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ آپ جیسے ابھی 5 سے 5.5 ماہ پڑے ہوئے ہیں، ابھی یہ 9 سے 10 مہینے کے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ ان کے اوپر 5 سے 6,000 روپے خرچے لگا لیں، یہ بکرا کتنے کا پڑتا ہے آپ کو 35,000 روپے کا۔ اللہ کے حکم سے اگر آپ محنت نہ بھی کریں گے کم سے کم یہ والا بکرا آپ کا 80,000 سے لے کر لاکھ آرام کا سیل ہوگا۔ اگر اچھی محنت کریں گے تو میرے پیارے بھی 1.5 کا بھی سیل کر سکتے ہیں، 2 کا بھی کر سکتے ہیں، لیکن میرے پیارے بھی محنت آپ نے کرنی ہے۔ 5 مہینے سیزن لگائیں تو انشاءاللہ گھر بیٹھے آپ یہ 11 بکروں سے بھی جو ہے نا 7 سے 8 لاکھ روپے کما سکتے ہیں۔ اور ہر ویڈیو میں آپ کو ایک ہی مشورہ بار بار دیتا ہوں کہ میرے پیارے بھائی جتنا ہو سکے گھر میں بھیڑ ہوگی بکری ہوگی پالنا، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ ایک تو میرے پیارے بھائی گھر میں برکت بھی ہوتی ہے اور رزق کی دنگی بھی دور ہوتی ہے اور ثواب والا کام بھی ہے۔ یہ چیزیں چیک کریں ماشاءاللہ سے، میں تعریف نہیں کرتا، چیزیں میں اچھی دکھاتا ہوں اور میرے پیارے بھی ریٹ سستا دیتا ہوں۔ اگر آپ قربانی کے لیے لیتے ہیں نا تھوڑا سا یہ بھی جان دیں آپ کو بتاتا ہوں، یہ عید کی تیاری تک زیادہ سے زیادہ میرے پیارے بھائی 2 دانتوں کے 4 دانت ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے اندر 6 دانت بکرا کوئی نہیں ہوگا، یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور میری ویڈیو کہنے میں آپ اس سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ بکرے لے یا نہ لے واقعی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ میری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر دو کرنا، آپ کے میرے پیارے بھی شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑتا ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی چیک کریں۔